बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं डीडीपी एनालिटिका। बलूचिस्तान में जुल्म की एक और दास्तान रकम की गई। एक ही कहानी, लेकिन उसके अंदर छुपी हुई दो कहानियां। हुआ यूं कि एक रोज पहले खेतरान के इलाके में एक कुएं से 3 लाशें बरामद हुई। तीनों लाशें एक ही खानदान की, एक ही घर की, दो भाई और उनकी वालदा, उनकी मां। ये खातून जो है ये मोहम्मद अहमद मरी की बीवी और दोनों लड़के उसके बेटे हैं। इनको गोलियां मार के छलनी किया गया और फिर इनकी लाशों को बोरी में बंद करके कुएं में फेंक दिया गया। फिर जब किसी ने देखा तो उसने पुलिस को इत्तला दी और इस तरह जब पुलिस वहां पे पहुंची, डेड बॉडीज निकाली गई और फिर लवाहकीन में से किसी एक शख्स ने पहचानने के बाद बताया कि ये कौन है, और फिर इन लाशों का पोस्टमार्टम वगैरह करके खानदान के हवाले कर दी गई। अब इस सारे खेल के पीछे एक कहानी पुलिस बता रही है और दूसरी कहानी आम आदमी या वो फैमिली बता रही है, मोहम्मद खान मरी की फैमिली। मोहम्मद खान मरी की जो स्टोरी है वो ये कहता है कि 2019 में सरदार अब्दुर्रहमान खेतरान, जो कि आज सूबाई वजीर हैं बलूचिस्तान में, उनकी और उनके बेटे इनाम खेतरान की आपस में लड़ाई थी। ये कहानी का दूसरा रुख। उस लड़ाई में एक मुकदमे में, बाप बेटे की लड़ाई में, मुकदमे में सरदार अब्दुर्रहमान खेतरान चाहते थे कि मोहम्मद खान मरी उनके हक में गवाही दे, जो मोहम्मद खान मरी ने गवाही देने से इनकार कर दिया, जिसकी बिना पे 2019 में उसके खानदान के 7 लोग और उसकी बीवी, उनको उठा के सरदार अब्दुर्रहमान खेतरान ने अपनी निजी जेल में डाल दिया। उसके बाद इस साल जनवरी में भी मोहम्मद खान मरी ने अरबाब इख्तियार को चिट्ठियां लिखी कि उसकी फैमिली जो है वो सरदार अब्दुर्रहमान खेतरान की कैद में है, उनको छुड़वाया जाए। यहां तक कि सेनेट में सेनेटर मुश्ताक, जो कि ग़ालिबन जमात इस्लामी के सेनेटर हैं, उन तक भी ये बात पहुंची और उन्होंने भी सेनेट में आवाज उठाई और कहा कि ये फैमिली किसी न किसी तरह रिहा करवाई जाए। इल्ज़ाम ये है कि सरदार अब्दुर्रहमान खेतरान की कस्टडी में है, उसकी निजी जेल में है, जबकि इसके बारे में तहकीकात होनी चाहिए। उस सारे किस्से और शोर शराबे के बावजूद कोई सुनवाई न हुई। नतीजतन आज आपको ये सुनने को मिल रहा है कि डेड बॉडीज बरामद हुई है कुएं से। अब कहानी का दूसरा, यानी इसी कहानी में छुपी दूसरी कहानी यह है कि बाप बेटे के दरमियान लड़ाई है। सरदार अब्दुर्रहमान खेतरान और उनका बेटा इनाम खेतरान। ग़ालिबन सबसे छोटा बेटा है, लेकिन वो अपने वालिद को हटा के खुद सरदारी हासिल करना चाहता है। नतीजा ये हुआ कि बाप और बेटे के दरमियान एक जंग छिड़ गई। एक दूसरे के ऊपर कीचड़ उछालते रहे और फिर बेटे ने अपने जोर बाजू से बहुत सारी जायदाद वालिद की खुद अपने कब्जे में ले ली। अब इन हालात में जब बाप और बेटे की लड़ाई चल रही है तो एक दूसरे के ऊपर कीचड़ भी उछाला जाता रहा। लेकिन जब 2019 में ये बात सामने आई कि मोहम्मद खान की फैमिली गुम हो चुकी है और उसका इल्ज़ाम यह है कि सरदार अब्दुर्रहमान खेतरान की कस्टडी में है, तो पुलिस ने उस ज़माने में कोशिश की। उसके बाद जब एप्लीकेशन दी तो जाके तलाश की। पुलिस की कहानी ये कहती है कि जब वो वहाँ पे सरदार अब्दुर्रहमान खेतरान का जो घर है वो हाजी कोट, एक जगह है हाजी गोट, जो कि उन्हीं का गांव है और उसी में खेतरान हाउस है, उसकी तलाशी ली गई। लेकिन वहाँ पे कोई निजी जेल न मिली और न ही ये लोग वहाँ पे कस्टडी में नजर आए।
پھر بات آئی گئی ہوگی اور محمد خان مری بیچارہ دھکے کھاتا رہا اور مختلف لوگوں کو منت سماجت کرتا رہا کہ اس کی فیملی برآمد کرائی جائے، مدد کی جائے۔ اس اثنا میں خاندان کے 7 افراد کسی نہ کسی کی جیل میں تو تھے، لیکن مسنگ پرسنز میں بھی نام چلتے رہے اور کئی ادھر ادھر کہانیاں پھیلتی رہیں، لیکن کسی نے وہ کوشش نہ کی ان لوگوں کو برآمد کرنے کی۔ جو کسی امیر زادے کی اگر اولاد ہوتی تو اس کے لیے ایک بھرپور مہم چلائی جاتی اور سب لوگ برآمد کر لیے جاتے۔ یہاں چونکہ ایک غریب آدمی تھا اور اس کا مقدمہ جو تھا، اس کے مخالفین وہ نواب تھے، لہذا ہر دفعہ پولیس ایک لیپا پوچھی کا کام کر کے اس کو فارغ کرتی رہی۔ پولیس کا دعویٰ یہ بھی ہے کہ انہوں نے بعد میں پھر نومبر 2022 میں بھی ایک کوشش کی اور جا کے چیک کیا، تلاشی لی، اور ان کو وہاں پہ کچھ نہیں ملا۔ اب بات یہ ہے، اگر وہاں پہ کچھ نہیں ملا تو کیا پولیس کی ذمہ داری نہیں تھی کہ وہ برآمد کرتی ان لوگوں کو جہاں بھی تھے یہ؟ آخر آج جو بارکھان میں ان کی لاشیں برآمد ہوئی ہیں، وہ کہیں وہیں اسی علاقے میں کہیں قید تھے جہاں سے ان کو کسی نے نکال کے مار دیا ہے۔ اور یہ کہانی ساری جو ہے وہ اسی سردار کھیتران فیملی کے اندر ہے۔ اب جب یہ واقعہ ہوا اور اس کا شور مچا تو سردار عبد الرحمان کھیتران جو کہ صوبائی وزیر ہیں، اب انہوں نے اپنی جو کہانی بتائی وہ یوں ہے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ مجھے کچھ پتہ نہیں کہ کس نے قتل کیا۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ میں تو اس جگہ سے 500 کلومیٹر دور کوئٹہ میں اپنے وزارتی امور سنبھالے بیٹھا ہوں، یہاں موجود تھا، میں ادھر گیا نہیں، اور میں یہاں وزیر اعلیٰ کے ساتھ ہی رہا ہوں، لہٰذا میرا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ جو کچھ بھی ہوا ہے یہ در حقیقت مجھے بدنام کرنے کے لیے، مجھے پھنسانے کے لیے کیا گیا ہے۔ کچھ وقت پہلے، کچھ دن پہلے ایک ویڈیو بھی منظر عام پہ آئی تھی جس میں کہ یہی خاتون جو قتل ہو گئی ہے وہ قرآن کریم کو لے کے ہاتھ میں، تو وہ کہتی ہے کہ ہم قید میں، ہمیں چھڑوایا جائے۔ اس میں غالباً اس نے یہ ذکر نہیں کیا کہ کس کی قید میں ہے، لیکن اس میں اس نے بڑے گھنونے الزامات لگائے۔ اسے کہا کہ میری بیٹی جو ہے اس کو یہاں پہ سیکورٹی گارڈ اس کے ساتھ جنسی زیادتی کرتے ہیں، میرے دونوں بیٹوں کے ساتھ بھی جنسی زیادتی کی جاتی ہے، اور ہمیں کسی بھی وقت مار دیا جائے گا۔ اس ویڈیو کے آنے کے بعد بھی پولیس نے کوئی ایسی کارروائی نہیں کی جس سے کہ ان کو برآمد کیا جا سکتا۔ اب سارا قصہ یہیں کہیں ہے۔ سردار عبد الرحمان کھیتران نے اپنے بیٹے پہ الزام لگایا کہ یہ ویڈیو اسی نے بنوا کے اپلوڈ کی انٹرنیٹ پہ، لیکن وہ ان کے قتل کا الزام اپنے بیٹے پہ نہیں دیتے، وہاں آ کے زبان رک جاتی ہے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ اس کا مجھے کچھ پتہ نہیں کہ ان کو قتل کس نے کیا۔ اب قتل کرنے والوں کا اور ان کے مفادات ان سے جڑے کیا ہو سکتے تھے، ان کی کیا رنجشیں تھیں اس کے ساتھ، کوئی اور وجہ نہ محمد خان بتاتا ہے، نہ ہی اس خاتون نے کوئی اپنی ویڈیو میں ایسی بات کی۔ دکھ کی بات یہ ہے کہ یہاں پہ سردار صاحبان اکثر جب ان سے کوئی جرم ہوتا ہے تو وہ بچ نکلتے ہیں۔ سارا قانون کا نظام، تحقیقاتی نظام، پولیس کا اور سرکاری مشینری وہ ان کے پیچھے کھڑی ہو جاتی ہے۔ آپ کو یاد ہوگا اس سے پہلے اچکزئی قبیلے کے سردار مجید اچکزئی، انہوں نے ایک ٹریفک وارڈن کو دن دہاڑے اپنی کار کے نیچے کچل کے رکھ دیا۔ ٹریفک وارڈن چوک میں کھڑا ٹریفک کنٹرول کر رہا ہے، وہ یہ نہیں کہ کہیں چھپا ہوا تھا، چوک میں کھڑا ٹریفک وارڈن اپنا کنٹرول کر رہا تھا، لیکن ایک تیز رفتار گاڑی آتی ہے، سیدھا اس کو مار کے کچل کے آگے نکل جاتی ہے، اور یوں وہ ٹریفک وارڈن موقع پہ ہی ہلاک ہو جاتا ہے۔ آپ نے دیکھا کہ یہ سب کچھ پورے پاکستان کے نالج میں تھا، ہماری آنکھوں کے سامنے تھا، لیکن سردار عبد المجید اچکزئی رہا ہو گئے، ان کو بری کر دیا گیا کہ جی ان کا کوئی قصور نہیں۔ اسی طرح آپ نے
शाहजेब जतोई जो कि कराची में एक अमीरजादा था, आपने देखा, उसने भी एक नौजवान को कत्ल किया जिसकी बहन को वो छेड़ रहे थे। उसके रेजिस्ट करने पे, बहन को बचाने की पादाश में उसको मार दिया गया। उसका कुछ नहीं बना, वो आज़ाद हो। इसी तरह लाहौर में जिम्मेदार, बड़े जिम्मेदार फैमिली कांजू जो कि मुल्तान साइड के रहने वाले, उनके हाथों, उनके बच्चों के हाथों भी एक नौजवान लड़के का कत्ल हुआ। मुकदमा चलता रहा। मकतूल की मां रोती धोती रही, उसका एक ही बेटा था, बाकी उसकी बेटियां थी। बिलाखिर उसने अदालत में आके हाथ जोड़े कि इस मुकदमे को ख़त्म कर दें, कोई सज़ा न दें इनको, क्योंकि मुझे अपनी बेटियों की फिक्र है। उसको बेटियों की धमकियां दी जा रही थी कि वो उठा लेंगे। सो ये वो हमारा पाकिस्तान है जिसमें इंसाफ की धज्जियां उड़ाई जाती हैं। और अगर यहाँ पे मुखालफिन को देखें तो आज ह्यूमन राइट्स वायलेशन इतने बड़े पैमाने पे हो रही हैं, कोई उसका नोटिस लेने वाला नहीं। तो ये तो बेचारे हैं ही गरीब गुरबा, इनकी जान तो बहुत ही सस्ती है। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो इस पाकिस्तान को कम से कम ऐसा मुल्क बना दे जहाँ जालिम को सज़ा हो और मजलूम की दाद रसी हो सके। अब तक के लिए इतना ही। अफवाज पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद।